अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। ज़माना कदीम में जब ज़मीन पर अजीम शान कौमें आबाद थीं और इंसानों की उम्रें सैकड़ों साल पर मुहित होती थीं, एक दिव हैकल शख्स का चर्चा हर तरफ था। इसका नाम औज बिन अनक था। वो ना सिर्फ अपनी गैर मामूली जसामत की वजह से मशहूर था, बल्कि अपनी ताकत और गरूर के सबब भी लोगों में खौफ व हरास फैलाए रखता था। कहा जाता है कि वो हज़रत नूह अलैहिस्सलाम के तूफान से भी बच निकला था और कई नस्लों तक जिंदा रहा। औज बिन अनक के बारे में मज़ीद जानने के लिए आपको ये वीडियो आखिर तक देखनी पड़ेगी, और अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, वीडियो को लाइक कर लें और साथ में लगे बेल के आइकन को ज़रूर प्रेस करें ताकि हमारी आने वाली हर वीडियोस का नोटिफिकेशन बर वक्त आपको मिल सके। प्यारे बहनों भाइयों, कहा जाता है कि औज बिन अनक की माँ एक जन्नात की नस्ल से थी और इसके वालिद एक ताकतवर इंसान। वो बचपन से ही गैर मामूली कदो कामत का हामिल था। जब वो 10 साल का हुआ तो आम इंसानों के मुकाबले में कई गुना बड़ा हो चुका था। इसके हाथ की हथेली में 10 आदमी बैठ सकते थे और इसके कदमों के निशानात एक तालाब जितने बड़े होते थे। औज की ताकत का ये आलम था कि वो पहाड़ों से बड़े दरख्त उखाड़ कर इन्हें नेज़े की तरह इस्तेमाल करता था। जब वो प्यासा होता तो एक ही घूंट में दरिया का पानी पी जाता और जब भूखा होता तो पूरे गांव के जानवर खा जाता। प्यारे दोस्तों, बाज़ रवायात के मुताबिक औज बिन अनक का ताल्लुक हज़रत आदम अलैहिस्सलाम की बेटी अनक से बताया जाता है। कहा जाता है कि हज़रत आदम अलैहिस्सलाम की बेटी अनक, जो कि बहुत बदकिरदार औरत थी, औज उसके यहाँ पैदा हुआ और ये बहुत ताकतवर और जालिम इंसान था। ये अपने सामने आने वाले हर इंसान को, हर बस्ती को तौबाला कर देता था। तो ये मुख्तलिफ रवायत में मुख्तलिफ तरीके से बयान किया गया है। प्यारे दोस्तों, कहा जाता है कि जब हज़रत नूह ने अल्लाह के हुक्म से कश्ती बनाई और तूफान आया तो पूरी ज़मीन पानी से भर गई। हर तरफ हलाकत मची थी, मगर औज बिन अनक इतना लंबा था कि वो पानी में खड़ा रह सकता था। कुछ रवायात में आता है कि इसने कश्ती के साथ दौड़ते हुए नूह से खाने के लिए कुछ मांगा था, मगर नूह अलैहिस्सलाम ने इसे कश्ती में सवार होने की इजाज़त नहीं दी। इसके बावजूद वो अपनी लंबी टांगों की वजह से पानी में चलता रहा और तूफान खत्म होने के बाद दोबारा ज़मीन पर वापस आया। तूफान नूह के बाद जब ज़मीन पर नई नस्लें बसने लगी तो औज बिन अनक ने एक ज़रखेज़ इलाके पर कब्जा कर लिया और वहाँ के लोगों पर अपनी हुक्मरानी कायम कर ली। वो लोगों से भारी खराज लेता और जो इनकार करता इसे जिंदा निगल जाता। इसके खौफ से कई बस्तियाँ वीरान हो गईं और लोग दूसरे इलाकों में हिजरत करने लगे। औज का गुरूर और तकब्बर इंतहा को पहुंच चुका था। वो कहता था कोई भी इंसान इसे शिकस्त नहीं दे सकता। वो बादलों के बराबर चलता, इंसानों को परेशान करता, आसमान को चैलेंज करता और खुद को जमीन का खुदा समझता था। हजरत मूसा अलैहिस्सलाम की कौम बनी इसराइल को जब अल्लाह ताला ने हुक्म दिया कि वो कनान की सरजमीन पर काबिज जालिमों से निजात हासिल करें, तो इनका सामना औज बिन अनक से हुआ। बनी इसराइल के लोग इसे देखकर कांप उठे, क्योंकि इनके लिए ये नाकाबिल यकीन था कि कोई इंसान इतना बड़ा हो सकता है। औज बिन अनक ने हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम को ललकारा और कहा, तुम्हारे खुदा की क्या हैसियत है? मैं तो बादलों के करीब रहता हूँ, आसमान को छू सकता हूँ, तुम मुझसे जंग कैसे करोगे? हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने अल्लाह से मदद तलब की। रवायात में आता है कि अल्लाह ने मूसा अलैहिस्सलाम को एक मोजज़ाती ताकत अता की और वो एक दिव हैकल पत्थर उठा कर लाए। जैसे ही औज ने इन पर हमला करना चाहा, अल्लाह के हुक्म से इसके जिस्म में कमजोरी आ गई और मूसा अलैहिस्सलाम ने वो पत्थर इसके सर पर दे मारा, जिससे वो ज़मीन पर धड़म से गिर गया। कहा जाता है कि ज़मीन ने इसके जिस्म को निगल लिया और यूं एक अजीम जालिम का खात्मा हुआ। प्यारे दोस्तों, अब आपके ज़हन में ये बात ज़रूर आती होगी कि अगर औज बिन अनक जिन्नात की औलाद में से था तो क्या जिन्नात की भी औलादें हैं जो कि इंसानों में पाई जाती हैं? जिन्नात की औलाद का तस्वर मुख्तलिफ तहजीबों, मज़ाहिब और रवायात में पाया जाता है। इस्लामी और अरबी रवायात में जिन्नात को इंसानों की तरह एक अलग मखलूक समझा जाता है जो आग से पैदा किए गए हैं, और इनमें अच्छे और बुरे दोनों तरह के अफराद पाए जाते हैं। बाज़ रवायात में आता है
کہ جنات اور انسانوں کی آپس میں شادی سے بھی اولاد پیدا ہو سکتی ہے اور ایسی اولاد غیر معمولی صلاحیتوں کی حامل ہوتی ہے۔ جنات کی اولاد کے بارے میں روایات۔ بعض روایات کے مطابق اوج بن انق کو جنات کی نسل سے تصور کیا جاتا ہے کیونکہ اس کی ماں کو ایک جننی کہا جاتا ہے۔ قدیم عرب قصوں میں ذکر ہے کہ بعض طاقتور بادشاہوں اور جنگجوؤں کو اصل میں کوئی نہ کوئی جنی ماں یا باپ ہوتا تھا جس کی وجہ سے وہ غیر معمولی طاقت کے حامل ہوتے تھے۔ لوک کہانیاں اور دیو مالائی قصے۔ مختلف قوموں میں ایسے قصے موجود ہیں جہاں کسی انسان کو شادی کسی اور جنات کی نسل میں ہو جاتی ہے، یا عورت جن ہو یا مرد جن ہو، اور ان کی اولاد عام انسانوں سے مختلف ہوتی ہے۔ کچھ کہانیوں میں یہ اولاد بہت ذہین اور طاقتور ہوتی ہے جبکہ کچھ میں اس کے ظاہری حلیے میں عجیب و غریب خصوصیات ہوتی ہیں، جیسے لمبے دانت، چمکدار آنکھیں یا غیر معمولی قد و قامت۔ نمبر 3، جنات کی اولاد کی نشانیاں۔ روایت میں کہا جاتا ہے کہ جنات کی اولاد بہت زیادہ طاقتور ہو سکتی ہے، غیر معمولی ذہانت رکھتی ہے اور بعض اوقات انہیں عام لوگوں سے الگ محسوس کیا جاتا ہے۔ بعض روایات میں ذکر ملتا ہے کہ ان کی نیند بہت کم ہوتی ہے، وہ اندھیرے میں زیادہ بہتر دیکھ سکتے ہیں اور ان کے جسمانی زخم بہت تیزی سے ٹھیک ہو جاتے ہیں۔ اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے، کیا جنات کی اولاد حقیقت میں موجود ہے؟ پیارے دوستو، یہ سب زیادہ تر روایات اور لوک کہانیوں کا حصہ ہے اور اسلامی عقیدے میں اس بات کی کوئی واضح دلیل نہیں کہ جنات اور انسانوں کی شادی سے واقعی کوئی نسل پیدا ہو سکتی ہے۔ تاہم مختلف ثقافتوں میں اس کے بارے میں کہانیاں موجود ہیں جو لوگوں کے عقائد اور دیو مالائی تصورات کو ظاہر کرتی ہیں۔ پیارے دوستو، اب ہم لوٹتے ہیں اوج بن انق کی بقیہ سٹوری کی جانب۔ کہا جاتا ہے کہ جب حضرت داؤد علیہ السلام بنی اسرائیل کے ایک عظیم حکمران اور نبی بنے تب بھی اوج بن انق زندہ تھا۔ وہ اپنی غیر معمولی طاقت اور قد کی وجہ سے بنی اسرائیل کے لیے ایک بہت بڑا خطرہ تھا۔ جنگ کے دوران حضرت داؤد علیہ السلام نے اپنی مخصوص مہارت اور اللہ کے حکم سے اوج کو شکست دی۔ بعض روایات میں ذکر آتا ہے کہ حضرت داؤد علیہ السلام نے اوج کو کسی پتھر یا زبردست ضرب سے مارا جس سے وہ زمین پر گر گیا اور ہلاک ہو گیا۔ اوج بن انق کی قبر کے بارے میں کیا کہا جا سکتا ہے؟ اوج بن انق کی قبر کے بارے میں کئی غیر مصدقہ روایات موجود ہیں۔ کچھ قصے بیان کرتے ہیں کہ اوج کی قبر بہت لمبی اور بڑی تھی، اور کچھ مقامات پر ایسی قدیم قبروں کے نشانات بھی ملتے ہیں جنہیں بعض لوگ اوج بن انق سے منسوب کرتے ہیں، لیکن تاریخی یا اسلامی مستند ذرائع میں اس کی درست جگہ کا کوئی واضح ذکر نہیں ملتا۔ اگرچہ اوج بن انق کی حقیقی تاریخی حیثیت واضح نہیں، مگر وہ اسلامی، یہودی اور مسیحی روایات میں ایک دلچسپ اور پراسرار شخصیت کے طور پر بیان کیا جاتا ہے۔ پیارے دوستو، اوج بن انق کی کہانی صرف ایک تاریخی داستان نہیں بلکہ ایک ایسا سبق بھی ہے کہ کتنا ہی طاقتور لمبا قد رکھنے والا ایک شخص ہو، وہ اللہ کی قدرت کے سامنے کچھ بھی نہیں۔ غرور اور تکبر کا انجام ہمیشہ تباہی ہوتا ہے اور اللہ کے نیک بندے ہمیشہ فتح یاب ہوتے ہیں۔ یہ کہانی تاریخ، اسرائیلیات اور لوک روایات کا امتزاج ہے اور اس میں حقیقت اور مبالغے کی آمیزش موجود ہو سکتی ہے، لیکن اس کا پیغام اٹل ہے۔ غرور کی بلندی ہمیشہ زوال کی نشانی ہوتی ہے۔ پیارے دوستو، یہ تھی تاریخ کے سب سے طاقتور اور لمبے انسان کی کہانی۔ اس کے بارے میں آپ کی کیا رائے ہے؟ کمنٹ باکس میں ضرور بتائیے گا۔ اگر ہماری ویڈیو پسند آتی ہے تو اس کے لیے ویڈیو کو لائک کر دیں، چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو چینل کو سبسکرائب کر لیں اور ویڈیو کو شیئر ضرور کیجیے گا، اور اسی طرح کی معلوماتی ویڈیوز کے لیے جڑے رہیں ہمارے ساتھ۔ ملیں گے کل ایک نئی بہترین ویڈیو میں۔ السلام علیکم اور اللہ حافظ۔